अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं सूबाई रंग न्यूज़ और इंटरटेनमेंट चैनल और मैं हूं मोमना शहबाज। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की आम खबरों पर। मर्दान की तहसील रुस्तम की रिहायशी मुतासरा खातून की वीडियो वायरल। मुतासरा खातून का कहना था कि मुझे धोखे से यहाँ लाकर 40 लाख रुपए के बदले बेचा जा रहा है। इससे कबल भी 2-3 दफा मुझे बेचा गया है, जबकि अब दोबारा बेच रहे हैं। मुतासरा खातून के मुताबिक मेरे 3 रिश्तेदार हैं जो मुझे बार बार बेच रहे हैं। मैं पहले से शादीशुदा हूँ और मेरे 2 बच्चे हैं। मुझे वापस अपने घर नहीं भेजा जा रहा। पुलिस हुकाम के मुताबिक इस खातून को मुबैना तौर पर इलाका दुर्गई में 40 लाख के एवज बेचा गया, जबकि मुतासरा खातून के वालिद को हिरासत में ले लिया गया है। खातून को लाने के लिए पुलिस की टीम दुर्गई पहुंच गई है। पुलिस हुकाम के मुताबिक मुबैना तौर पर मुतासरा खातून को पहले भी कई बार फरोख्त किया जा चुका है। मुतासरा खातून का बयान रिकॉर्ड करने के बाद पुलिस हुकाम की जानिब से कार्रवाई का आगाज कर दिया जाएगा। زما نوم فضیلت دی او یم د رستم او د پلار نوم د رستم دی او مور نوم مې نزاکت دی او د پلار نوم مې حکیمخان دی او زه یم د رستم او دلته یار محمد سره مې تره لور ده. دوی زه په دوکه راوستې یم. دوی مې ورکوي او دوی مې یو دوه درې پیرې مخکې ورکړم، وس یې بیا ورکړم. یو پیرې مخکې ورکړم، پیسې ترې اخیستې وې، وس یې بیا ورکړم، پیسې ترې اخیستې وې. د دوی له 40 لکه روپۍ ترې اخیستې وې او دوی سره پولیس شامل دی چې زه کله هم لاړه شم نو دوی پولیس له هغه کوي. دوی 3 کسان دي او یو لښتې دی او یو ابراهیم دی، یو یار محمد دی. زه چې کله هم لاړه شم دوی بیا واپس نه راپرېږدي او هسې نوم راله دي کائنات ایښی دی او زما نوم خپل فضیلت دی او زما 2 واړه دي او خپل خاوند مې دی.